पाकिस्तान में केपी गवर्नमेंट ने पेशावर सिटी में बीआरटी बना डाली। सवाल पैदा होता है कि बीआरटी है क्या, इस सिस्टम को कौन चलाता है, पेशावर को बीआरटी की जरूरत क्यों पड़ी, बीआरटी से पहले पेशावर ट्रैफिक के क्या हालात थे, बीआरटी आने के बाद कौन कौन से चेंजेस आए, बीआरटी का मुस्तकबिल क्या होगा और साइकिलिंग शेयरिंग प्रोग्राम कैसा चल रहा है, और सबसे बढ़कर बीआरटी के पेशावर पर कौन से असरात मुरतब हुए। एक स्टडी पर्पस के लिए ये सब कुछ और इसके अलावा और भी बहुत कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। 3 जून 2023 को डॉन न्यूज़पेपर में एक खबर शाया होती है और इस खबर में 5 प्राइवेट कंपनियां हुकूमत को सख्त और मजबूर लहजे में कहती हैं कि हमें हुकूमत वाजिबात के फंड जल्द से जल्द जारी करें वरना हम बीआरटी सर्विस को स्टॉप कर देंगे। ये वही 5 प्राइवेट कंपनियां होती हैं जिसने हुकूमत से बीआरटी चलाने का इंतजाम लिया हुआ है और हुकूमत इन कंपनियों को फंड्स कर दी है ताकि बीआरटी को स्मूथ तरीके से चला सकें। लेकिन ये 5 कंपनियां ट्रांस पेशावर के अंडर काम करेंगी। ट्रांस पेशावर खैबर पुख्तनख्वा के अर्बन मोबिलिटी अथॉरिटी की एक इंतजामी शाख है जो बीआरटी चलाने की जिम्मेदार है। ये कंपनियां पीपीपी मॉडल पर काम करती हैं। यहाँ पर यह सवाल पैदा होता है कि ये पीपीपी मॉडल होता क्या है। पीपीपी मॉडल पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, इसमें न तो गवर्नमेंट डायरेक्ट किसी सिस्टम, किसी कंपनी या किसी और सेक्टर को रन करती है और न ही पूरा का पूरा काम किसी पब्लिक कंपनी को दिया जाता है, बल्कि इसके लिए गवर्नमेंट एक अलग से कंपनी बना डालती है और कंपनी इंतजाम चलाने की जिम्मेदार होती है, जबकि गवर्नमेंट इस कंपनी को फंड्स करती है और जो मुनाफा होता है वो गवर्नमेंट और ये पब्लिक कंपनी शेयर्स के हिसाब से आपस में बांट लेती है। इसे पीपीपी मॉडल कहते हैं। इसलिए पीपीपी मॉडल की तरह केपी के गवर्नमेंट ने बीआरटी को चलाने के लिए ट्रांस पेशावर जैसा सिस्टम बनाया हुआ है जो प्राइवेट कंपनियां चलाएंगी, लेकिन ये ट्रांस पेशावर खुद भी केपी के अर्बन मोबिलिटी अथॉरिटी के अंडर होगी जो सिर्फ और सिर्फ बीआरटी चलाने की जिम्मेदार होंगी। इससे पहले इन कंपनियों ने 27 अप्रैल 2023, फिर 17 मई 2023 और फिर 23 मई, लेकिन आखिर 1 जून 2023 को केपी की हुकूमत को सख्त लहजे में कहा कि अगर हुकूमत ने रुपयों की वाजिबात की अदायगी 7 जून तक नहीं की तो हम बीआरटी मास ट्रांजिट बंद कर देंगे। हालांकि इन कंपनियों ने 23 मई को निगरान वज़ीर आला से इस बारे में अपनी जिम्मेदारियों को पूरी करने की दरख्वास्त की थी। इन 5 कंपनियों के साथ बीआरटी बसेस का एक बहुत बड़ा बेड़ा मौजूद है और तकरीबन शहर के 2.5 लाख से ज्यादा लोग इसमें रोजाना सफर करते हैं। इन कंपनियों में सबसे बड़ी कंपनी डायो पाकिस्तान है और सिर्फ इस कंपनी की हुकूमत को पिछले 4 महीनों से 750 मिलियन रुपयों के वाजिबात थे, जबकि बाकी 4 कंपनियों के 300 मिलियन रुपए बकाया थे और टोटल ये 1 अरब से ज्यादा बनते थे। इसलिए इन कंपनियों का कहना था कि हुकूमत जल्द से जल्द 1 अरब रुपए जारी करे। बस सर्विस ऑपरेटर के मुताबिक ये फंड्स डीजल गाड़ियों के मुख्तलिफ पुर्जों को खरीदने, बिजली, गाड़ियों को नरम रखने वाली चीजों वगैरह और इसके साथ साथ तनख्वाहों के मद में खर्च होंगी। बीआरटी को बस रैपिड ट्रांजिट कहा जाता है। इसे दूसरे नामों से भी पुकारा जाता है जैसे कि बस वे या ट्रांजिट वे। लफ्ज बीआरटी को चाइना और अमेरिका वाले इस्तेमाल करते हैं। इंडिया में इसे बीआरटीएस कहा जाता है, यूरोप में इसे बस वे या बीएचएलएस कहा जाता है जिसका मतलब है बस विद हाई लेवल ऑफ सर्विस। दुनिया का सबसे पहला बीआरटी सिस्टम रन कारण न्यू टाउन में शुरू किया गया जो इंग्लैंड का एक इंडस्ट्रियल टाउन है और जहां पर कार्गो पोर्ट भी मौजूद है। उस वक्त इसे बसवे कहा जाता था, लेकिन ट्रांजिट लफ्ज 1981 की ओसिक ट्रांसपो से निकला है जिसका मतलब है ऑरेंज कंपनी ट्रांसपोर्टेशन अथॉरिटी जो कनाडा के शहर ओटावा और ओंटारियो में है। बीआरटी को स्टैंडर्ड की बुनियाद पर 3 स्टैंडर्ड कॉरिडोर में डिवाइड किया गया है। इन 3 स्टैंडर्ड को गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज कहा जाता है। अगर किसी बीआरटी सर्विस का स्टैंडर्ड रेट 85 से 100 हो तो इसे गोल्ड स्टैंडर्ड, अगर ये स्टैंडर्ड रेट 70 से 84.9 हो तो इसे सिल्वर कैटेगरी, और अगर ये स्टैंडर्ड रेट 55 से 69.9 हो तो इसे ब्रॉन्ज कैटेगरी की स्टैंडर्ड दी जाती है। लेकिन अगर किसी बीआरटी सिस्टम का स्टैंडर्ड रेट 55 से नीचे हो तो इसे फिर बीआरटी नहीं कहा जाएगा। तो अब एज अ ह्यूमन जहन में सवाल पैदा होता है कि इसे फिर क्या कहा जाएगा। तो आपको बताते चलूं कि इसे फिर बीआरटीसी कहा जाएगा। बीआरटीसी का मतलब है बस रैपिड ट्रांजिट क्रीप। यहाँ पर लफ्ज क्रीप इसलिए इस्तेमाल हुआ है कि ये बसेस एक डिग्रेडेड लेवल ऑफ बसेस होती हैं जिसमें दूसरे बीआरटी सिस्टम की तरह बेसिक फीचर्स मौजूद नहीं होती, इसलिए ये बीआरटी के स्टैंडर्ड तक नहीं पहुंच सकते। लेकिन मार्च 2018 तक बीआरटी सिस्टम को पूरी दुनिया के 166 शहरों में शुरू किया गया। 2018 तक के हिसाब से अगर दुनिया के इन सारे शहरों में चलने वाली बीआरटी रूट्स की लेंथ की बात करें
تو یہ 4906 کلومیٹر بنتی ہیں، جس سے تقریباً 32.2 ملین لوگ روزانہ سفر کرتے تھے۔ بی آر ٹی سسٹم کو یوز کرنے والوں میں لیٹن امریکہ سب سے آگے ہے۔ 2018 میں بی آر ٹی میں سفر کرنے والے 32.2 ملین لوگوں میں سے 19.6 ملین لوگ لیٹن امریکہ کے تھے۔ 2018 تک بی آر ٹی لیٹن امریکہ کے ٹوٹل 54 سٹیز میں چلتی تھی، جس میں اکیلے صرف برازیل کے 21 سٹیز شامل تھے۔ لیٹن امریکہ کے ان 19.6 ملین لوگوں میں 10.7 ملین لوگ برازیل کے ہیں جو روزانہ بی آر ٹی کو یوز کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کولمبیا کے 3.0 ملین، میکسیکو 2.5 ملین، چین 4.3 ملین اور ایران 2.1 ملین کے ساتھ نمایاں ہے۔ لیکن سال 2022-23 کے ڈیٹا کے مطابق پشاور بی آر ٹی میں سفر کرنے والوں کی تعداد روزانہ کی بنیاد پر 2,70,000 لوگوں تک پہنچ گئی ہے۔ اگر لینتھ کی بات کی جائے تو دنیا میں سب سے بڑے بی آر ٹی سسٹم کا نام ٹرانس جکارتا ہے، جو انڈونیشیا کے شہر جکارتا میں موجود ہے، جس کی لینتھ 251.2 کلومیٹر ہے۔ اس کی کل 244 اسٹیشنز ہیں۔ ٹرانس جکارتا ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا سب سے بڑا بی آر ٹی سسٹم ہے۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ بی آر ٹی میں دنیا میں موجود اتنے زیادہ سرکار اتنی انٹرسٹ کیوں لے رہے ہیں۔ یہ اس لیے کہ ایک تو اسے چلانے کے لیے اتنی لاگت کی ضرورت نہیں ہوتی جتنی لاگت کسی ایل آر ٹی یعنی لائٹ ریل ٹرانزٹ یا ایچ آر ٹی یعنی ہیوی ریل ٹرانزٹ جیسے میٹرو پر آتا ہو۔ اس کے لیے کسی پٹری یعنی ٹریک بچھانے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی۔ اسے چلانے کے لیے عام بس ڈرائیور کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ کسی لائٹ ریل ٹرانزٹ یعنی ایل آر ٹی اور ہیوی ریل ٹرانزٹ یعنی ایچ آر ٹی کے ڈرائیور کو ویل ٹرین کرنا پڑے گا۔ بی آر ٹی کے ڈرائیور کی سیلری کسی ایل آر ٹی اور ایچ آر ٹی کے ڈرائیور سے کم ہوتی ہے۔ بی آر ٹی میں بسز کی دیکھ بھال کسی ٹرین ٹرانزٹ کی نسبت آسان ہوتی ہے۔ اگر بی آر ٹی کی کوئی بس خراب ہو جاتی ہے یا ڈیمیج ہو جاتی ہے تو اسے ریپلیس کرنا کسی ایل آر ٹی یا ایچ آر ٹی کے کمپیریبل میں بہت ایزی ہوتا ہے۔ بی آر ٹی کے روٹس کو عارضی اور مستقل دونوں صورتوں میں آسانی کے ساتھ بڑھایا اور گھٹایا جا سکتا ہے۔ اب وہ سٹیز جو چھوٹے ہوں یا جن شہروں میں بس اسٹیشن نزدیک ہو اور بار بار رکنا پڑے، وہاں پر کسی ایل آر ٹی کی جگہ بی آر ٹی ایک بیسٹ آپشن ہے۔ پاکستان میں موجود پشاور بی آر ٹی میں کرپشن کی بات کو اگر ایک سائڈ پر کریں تو ورلڈ وائڈ بی آر ٹی کے لیے کسی ایچ آر ٹی تو چھوڑو، کسی ایل آر ٹی سے بھی کم سرمایہ کی ضرورت پڑتی ہے۔ انٹرنیشنل سطح پر بی آر ٹی کو غیر سرکاری تنظیموں جیسے شیل فنڈ، امبرگ پروگرام، راک فیلر فاؤنڈیشن اور انسٹیٹیوٹ فار ٹرانسپورٹیشن اینڈ ڈیولپمنٹ پالیسی یعنی آئی ٹی ڈی پی کے ذریعے بڑے پیمانے پر فروغ دیا گیا۔ اب ہم بات کریں گے پشاور بی آر ٹی کے بارے میں، لیکن اس سے پہلے ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ پشاور کو بی آر ٹی کی ضرورت کیوں پڑی اور وہ کون سے مسائل تھے جس سے پشاور دوچار تھا۔ ساؤتھ ایشین اسٹڈیز کی ریسرچ جرنل آف ساؤتھ ایشین اسٹڈیز جو پنجاب یونیورسٹی کے ویب سائٹ پر موجود ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک اور پشاور کی سیکاز یونیورسٹی کے ایک انجینئر کے اسٹڈی کے مطابق پشاور کو پہلے ٹریفک کے کئی مسائل کا سامنا تھا، جیسے کہ روڈ انفراسٹرکچر ڈیمانڈ کے مطابق نہیں تھا، شہر میں فضائی آلودگی نے ڈیرے جمائے رکھے تھے جس سے ہیلتھ کے مسائل پیدا ہو رہے تھے، زیادہ ٹریفک کی وجہ سے پبلک ٹرانسپورٹ بہت بری طرح متاثر ہو رہا تھا۔ 1998 سے 2009 تک کی اسٹڈی کے مطابق پرائیویٹ گاڑیوں کی تعداد میں 75.35% اضافہ ہوا تھا اور یہ بڑھتے بڑھتے 300% اضافے تک پہنچ گیا تھا۔ یہ اس لیے کہ شہری آبادی دن بدن بڑھ رہی تھی۔ ان ڈاٹا کی اسٹڈی کے مطابق صرف 2019 سے 2020 تک پشاور کی شہری آبادی میں 3.28% اضافہ ہوا تھا۔ گاڑیوں کی بڑھتی ہوئی تعداد پارکنگ کے مسائل پیدا کر رہے تھے۔ پشاور کے بڑھتے ہوئے ٹریفک کو مینج کرنا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ زیادہ ٹریفک کی وجہ سے اکثر لوگ ٹریفک میں پھنس کر رہ جاتے، جس سے لوگوں کا قیمتی وقت ضائع ہوتا۔ اکثر لوگ کالج، یونیورسٹی اور اسپتال وغیرہ دیر سے پہنچتے تھے۔ ٹریفک کی ریسورسز بڑھتے ہوئے ٹریفک کے لیے ناکافی ہوتے جا رہے تھے، جس سے ٹریفک کے بیسک رولز کو امپلیمنٹ کرنے میں ناکامی ہو رہی تھی۔ بی آر ٹی سے پہلے زیادہ بسز اور ویگنز بہت پرانے استعمال ہو رہے تھے، جو پولوشن کا سب سے بڑا سورس تھا۔ فٹ پاتھ انسیکیور تھے، خاص کر عورتوں، بچوں اور معذوروں کے لیے۔ ٹرانسپورٹ آپریٹر معیاری سروس فراہم نہیں کر رہے تھے۔ جب پشاور دہشت گردی کی شدید لہر کی لپیٹ میں تھا تو جگہ جگہ چوکیات اور روڈوں پر پولیس ناکہ بندیاں ہوتی تھی، جس سے اگر ایک طرف امن و امان کی بہتری ہوتی تھی تو دوسری طرف ٹریفک میں خلل پیدا ہو رہا تھا۔ مجموعی طور پر اگر ایک طرف پرائیویٹ گاڑیوں کے زیادہ استعمال سے فائنانشل گروتھ ہو رہی تھی تو دوسری طرف پبلک ٹرانسپورٹ موبلٹی دن بدن سلو ہوتی جا رہی تھی، جس سے ٹریفک مینجمنٹ میں بہت مسائل پیدا ہو رہے تھے۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی 2009 کی رپورٹ کے مطابق 1.3 ملین اور 2019 کی رپورٹ
के मुताबिक 6.7 मिलियन प्रीमेच्योर डेथ दुनिया में एयर पॉल्यूशन की वजह से हुई, लेकिन इन 6.7 मिलियन लोगों में 4.2 मिलियन लोगों की प्रीमेच्योर डेथ आउटडोर एयर पॉल्यूशन की वजह से हुई। ये प्रीमेच्योर डेथ ज्यादातर इन डस्ट पार्टिकल से हुई जो नाक के जरिए जिस्म के अंदर दाखिल होता है, जो मुख्तलिफ डिजीज जैसे दिल की बीमारी, सांस और कैंसर का सबब बनता है। इन डिजीज में हार्ट डिजीज से होने वाली अमवात 37% के साथ सबसे आगे हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक इन तमाम अमवात में साउथ ईस्ट एशिया और वेस्ट पैसिफिक रीजन सबसे आगे हैं। वैसे एयर पॉल्यूशन ने तो हर कंट्री को मुतासिर किया, लेकिन डेवलपमेंट कंट्रीज इसके ज्यादातर शिकार रहे हैं। पाकिस्तान भी एक डेवलपमेंट कंट्री है, इसलिए पेशावर भी इस मसले को बड़े पैमाने पर फेस कर रहा था। तो इस एयर पॉल्यूशन और बढ़ते हुए ट्रैफिक के मसले को सॉल्व करने के लिए उस वक्त की केपी गवर्नमेंट ने फैसला किया कि एक ऐसा मास ट्रांजिट मंसूबा शुरू किया जाए जो बढ़ते हुए जरूरतों को पूरा करने के साथ साथ कम लागत वाली भी हो। तो केपी की गवर्नमेंट ने बीआरटी वाला मास ट्रांजिट मंसूबा अप्रूव किया। बीआरटी केपी की गवर्नमेंट का 20 साल पब्लिक ट्रांसपोर्ट मंसूबा है, जिसके फंड्स डोनेशन में सीडीआईए ने बड़ी मदद की। सीडीआईए यानी सिटीज डेवलपमेंट इनिशिएटिव फॉर एशिया एक मल्टी डोनर ट्रस्ट फंड है, जिसको एडीबी यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक मैनेज करती है। सीडीआईए के फंड सपोर्टर्स में ऑस्ट्रिया, यूरोपीय यूनियन, फ्रांस, जर्मनी, रिपब्लिक ऑफ कोरिया, स्पेन, स्विट्जरलैंड और यूसीसीआरटीएफ यानी अर्बन क्लाइमेट चेंज रिजिलियंस ट्रस्ट फंड शामिल है। सीडीआई के